अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। मैं हूं आपकी एस्ट्रोलॉजर नूर चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल नूर एस्ट्रोलॉजर। अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस मिल सके। आज के इस दौर में इल्म नजूम, पामिस्ट्री और तावीज़ धागे के नाम पे हर तरफ लोगों को गुमराह किया जाता है। मुख्तलिफ हीले बहानों के साथ मासूम लोगों से भारी रकूम बटोरी जाती है, जिसके नतीजे में लोगों का असल अलूम और इनके माहिरीन से एतमाद उठ गया है। मेरी पूरी कोशिश है कि यूट्यूब के इस प्लेटफॉर्म से मख्फी अलूम, जिनमें एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री, इल्मुल-अदात और चेहरा शनासी जैसे मुफीद तरीन अलूम शामिल है, वो सब आसान और सादा ज़ुबान में हर शख्स को सिखाऊं ताकि आप इन अलूम की अफादियत को जान सकें और इन नॉलेज से मुस्तफ़ीद हो सकें। आज की वीडियो में मैं चेहरा शनासी का पहला लेक्चर लेकर आई हूँ, जो आगे चल के आपके लिए एस्ट्रोलॉजी सीखने में भी मददगार साबित होगा। और इंशाल्लाह आने वाले टाइम में यूट्यूब के इस चैनल पे एस्ट्रोलॉजी और पामिस्ट्री के बाकायदा लेक्चर्स शुरू हो जाएंगे। आज पहले लेक्चर में चेहरा शनासी पे बात करते हैं। दुनिया में अरबों इंसान हैं, लेकिन हर चेहरा दूसरे से मुख्तलिफ है। चेहरे के खदोखाल इंसान की बहुत सारी खसूसियात के बारे में बताते हैं। आमतौर पर चेहरे को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। पहला हिस्सा पेशानी, जिसे हम फोरहेड कहते हैं। दूसरा हिस्सा आँख और नाक के दरमियान वाला हिस्सा, जबकि तीसरा हिस्सा नाक की नोक से लेकर थोड़ी के निचले हिस्से तक मुश्तमिल होता है। अगर इन सब हिस्सों में मुताबिकत हो, यानी ये सब हिस्से एक जैसे बराबर हों, तो चेहरे को काफ़ी अच्छा समझा जाता है। सबसे पहले हम इंसानी चेहरे पे पेशानी के बारे में बात करते हैं। पेशानी, जिसे माथा या फोरहेड भी कहते हैं, अगर इसकी चौड़ाई 4 से 5 इंच तक हो तो वो शख्स खुशहाल और कामयाब होगा। बेढंग और तंग पेशानी वाला शख्स जिंदगी में काफ़ी परेशानियों का शिकार हो सकता है। अगर किसी की पेशानी तिकोन ज़ाविया बनाती हो तो वो शख्स घरेलू मसाइल से दोचार हो सकता है। अगर किसी इंसान के बाल पेशानी के दरमियान से नीचे की तरफ झुके हुए हों तो वो शख्स औरतों की तरफ ज़्यादा माइल हो सकता है। पेशानी पर बालों की लाइन अगर इंग्लिश वर्ड एम की शक्ल को जाहिर करे तो ऐसे लोग बहुत खुशकिस्मत साबित होते हैं। इस तरह के लोग साइंसदान, मौसीकार या अदीब होते हैं। पेशानी बहुत ज़्यादा बड़ी और पिचकी हुई हो तो वो शख्स ज़हनी मरीज़ हो सकता है। जिस शख्स की पेशानी गोश्त से भरी हुई हो वो शख्स बड़ा खुद पसंद, बुलंद हौसला और मगरूर होता है। अब हम इंसानी चेहरे पे आँखों के बारे में बात करते हैं। अगर आँखें मामूल से ज़्यादा बड़ी हों तो ऐसा शख्स नहायत जिम्मेदार, चालाक और बहादुर होता है। चेहरे के मुकाबले में छोटी आँखों वाला शख्स ज़िद्दी तबीयत का मालिक होता है, जबकि छोटी आँखों वाली औरतें हसद का मादा ज़्यादा रखती हैं। अगर किसी औरत की आँखें छोटी होने के साथ साथ गोल भी हों तो ये बेवफा होने की अलामत है। छोटी, स्याह और चमकती हुई आँखें, जिनके साथ अगर घने स्याह आईब्रोज भी हों तो ये मक्कारी को जाहिर करती हैं। गुफ्तगू के वक्त आँखें इधर उधर घुमाने वाले लोग फरेबी और धोखेबाज होते हैं। ऐसे लोगों के दिलों पर मोहब्बत का असर कम ही होता है। जिस शख्स की आंखें जितनी ज़्यादा रोशन होंगी वो इतना ही मुश्किलात से महफूज रहेगा और उस पर किसी किस्म के जादू वगैरह का भी असर नहीं हो सकेगा। अब हम इंसानी चेहरे पे नाक की शेप के बारे में बात करते हैं। जिस शख्स की नाक लंबी और इसके नीचे का हिस्सा गोल हो तो वो शख्स कारोबारी शख्सियत का मालिक होता है, जबकि लंबी नाक अगर नीचे की तरफ झुकी हुई हो तो ऐसे लोग दुनियावी तरक्की की बुलंदियों को छूते हैं। छोटी नाक वाले लोग जल्दबाज और ख्याली पुलाव पकाने में माहिर होते हैं।
چھوٹی ناک والے لوگ حساس، سرگرم اور پر امید بھی ہوتے ہیں۔ پتلی ناک والے لوگ نازک طبع اور خود غرضی کی طرف بھی مائل ہوتے ہیں۔ ناک درمیانی ہو تو ایسے لوگ رحم دل، نرم مزاج اور سخی ہوتے ہیں۔ اگر ناک کی نوک نکلی ہوئی ہو تو ایسے لوگ بہت زیادہ فسادی ہوتے ہیں۔ اب ہم انسانی چہرے پہ کان کی شیپ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اگر کان کی اندرونی ساخت چوڑی ہو تو ایسے لوگ موسیقی سے لگاؤ رکھتے ہیں، جبکہ کان کی بیرونی ساخت اوپر کی جانب نوکدار ہو تو ایسے لوگ خوش مزاج اور سلجھی ہوئی طبیعت کے مالک ہوتے ہیں۔ اگر کان کا بالائی حصہ آنکھوں کی سطح سے بلند ہو تو ایسے لوگ عقل مند اور ذہین ہوتے ہیں۔ چھوٹے کان والے لوگ بے وقوف اور جاہل ہوتے ہیں۔ اب ہم انسانی چہرے پہ ہونٹوں یعنی لپس کی شیپ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اگر ہونٹ موٹے ہوں تو ایسے لوگ کافی جذباتی اور رومانٹک ہوتے ہیں۔ جن افراد کے ہونٹ ہر وقت کھلے رہتے ہوں تو ان کی شخصیت مزاحیہ اور نمائش پسند ہوتی ہے۔ پتلے ہونٹوں والے لوگ بات کرنے کے معاملے میں کافی محتاط ہوتے ہیں اور ان کا بات کرنے کا سلیقہ بہت عمدہ ہوتا ہے۔ جن لوگوں کے دہانے پھیلے ہوئے ہوتے ہیں وہ لوگ برے کاموں کی طرف مائل ہو سکتے ہیں اور جھگڑالو بھی ہوتے ہیں۔ سرخ ہونٹ خوش قسمتی کی علامت سمجھے جاتے ہیں۔ اب ہم انسانی چہرے پہ آئی بروز کی شیپ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ جن لوگوں کے ابرو یعنی آئی بروز آنکھ کے بہت زیادہ قریب ہوں تو یہ عقل مندی کی علامت ہے۔ اگر دونوں بھویں ایک دوسرے سے بہت زیادہ دور ہوں تو ایسے لوگ سنگ دل ہوتے ہیں اور یہ بے وقوفی کی بھی علامت ہوتی ہے۔ آئی بروز باریک اور کمان کی مانند ہوں تو وہ لوگ امیر اور عقل مند ہوتے ہیں۔ آئی بروز کے بال نہ ہوں یا بہت کم ہوں تو ایسے لوگ مفلس اور کم ہمت ہوتے ہیں۔ موٹی اور سخت آئی بروز غربت کو ظاہر کرتی ہیں۔ اگر دونوں آئی بروز کے درمیان خالی جگہ زیادہ ہو تو ایسے لوگ غصے والے ہوتے ہیں، اور اگر آئی بروز کے درمیان میں خالی جگہ کم ہو تو ایسے لوگ دلیر اور سچے دوست ثابت ہوتے ہیں۔ اب ہم انسانی گردن کی شیپ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ موٹی اور پرگوشت گردن والے لوگ امیر اور انصاف پسند ہوتے ہیں۔ ٹیڑھی گردن مفلسی کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ نازک اور پتلی گردن عقل مندی اور صلح پسندی کی علامت ہے۔ چھوٹی گردن چالاکی کی علامت ہوتی ہے۔ چوڑی گردن بے وقوفی کی علامت ہے۔ اب ہم انسانی چہرے پہ چیکس یعنی گالز کی شیپ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ جس شخص کے گالوں پر مسکراتے ہوئے ڈمپل یعنی گڑے پڑتے ہوں تو ایسے لوگ بہت دولت مند ہوتے ہیں۔ اب ہم انسان کی چلنے کی رفتار کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ آہستہ چلنے والے لوگوں کا حافظہ کمزور اور خراب ہوتا ہے۔ تیز رفتار اور چھوٹے قدم اٹھانے والے لوگ بلند خیال، ہر کام میں دلیر اور ثابت قدم رہنے والے ہوتے ہیں۔ جن لوگوں کا قدم بڑا اور چلنے میں برابر نہ ہو وہ لوگ لالچی، حاسد اور بے وقوف ہوتے ہیں۔ جھک کر چلنے والے لوگ عقل مند اور محنتی ہوتے ہیں۔ جو لوگ بات کرتے وقت ہاتھ اور پاؤں کو حرکت دیں تو ایسے لوگ بے عقل اور غیبت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ جی ویورز، امید کرتی ہوں چہرہ شناسی کے حوالے سے بنائی گئی میری یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت مددگار ثابت ہوگی اور آپ کو پسند بھی آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز اور اسٹرالوجی اور پامسٹری سیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں میرا چینل نور اسٹرالوجر۔ اللہ حافظ۔